रकून नंबर 17 का आगाज होता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वलिल्लाहि गैबुस समावाति वल अर्द। आसमानों और जमीन का गैब सिर्फ अल्लाह ताला ही को मालूम है। सब के सब गैब सिर्फ अल्लाह ही जानता है। और क़यामत का अमर, जब क़यामत होगी, जब वाक़े होगी, तो ये ऐसी होगी, वमा अमरु साअती, ये सात, ये क़यामत की घड़ी ऐसे होगी, इल्ला कलम्हिल बसरी औ हुवा अक़रब। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये ऐसे होगी जैसे बिल्कुल तुम्हारी पलक का झपकना, तुम्हारी आंख का झपकना। अल्लाह ताला फरमाते हैं, या बल्कि इससे भी ज्यादा करीब, औ हुआ अक़रबु, बल्कि ये इससे भी ज्यादा करीब है। यानी कि इसमें तफजील है, उनको कंपेयर किया गया है। बल्कि तुम्हारी आंख के झपकने से भी ज्यादा करीब है ये क़यामत की घड़ी। यानी इसकी कुदरत कामिला की दलील है कि ये वसी और अरीज कायनात उसके हुक्म से पलक झपकने में ही एक लम्हे के अंदर सब कुछ तबाह और बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि उसकी कुदरत अल्लाह ताला की इन्फिनिटी है। और अल्लाह ताला की कुदरत का कोई पैमाना नहीं जिसको आपकी सोच सके। हमारी सोच वहां तक पहुंच नहीं सकती अल्लाह ताला की ताकत और कुदरत तक। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया आगे, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम ला तअलमून शैआ। अल्लाह ताला ने तुम्हें तुम्हारी माओ के पेटों से निकाला है कि उस वक्त तुम कुछ भी नहीं जानते थे। जब माँ के पेट से निकले तो तुम कुछ भी नहीं जानते थे, कुछ भी नहीं जानते थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इसी ने तुम्हारे कान और आंखें और दिल बनाए। अल्लाह ताला ने ये सारी की सारी चीजें तुम्हें दी ताकि तुम देख सको, सुन सको, और अपने दिल के अंदर जो एहसासात हैं उनको डाल सको। अल्लाह ताला ने ये सारी चीजें, शऊर भी इंसान को दिया, दिमाग भी दिया। और अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये सब कुछ मैंने तुम्हें इसलिए दिया ताकि तुम ये सब कुछ पा लेने के बाद शुक्र अदा कर सको। अब अल्लाह ताला मजीद अगली आयत के अंदर क्या इरशाद फरमाते हैं, मजीद अपनी कायनात के बारे में मजीद डिटेल से कहते हैं, अलम यरो इला तोयरी, क्या उन लोगों ने परिंदों को नहीं देखा जो ताबे फरमान होकर फिजा में हैं, जिन्हें अल्लाह ताला के सिवा कोई और थामे हुए नहीं है। बेशक इसमें ईमान वालों के लिए, ईमान वाले लोगों के लिए बेहतरीन निशानियां हैं, बेहतरीन निशानियां हैं। हम देखते हैं कि परिंदों को, कि आसमान पर जब वो उड़ान उड़ान भरते हैं तो वो किस तरह से अपनी अपने परों को खोल लेते हैं और फिर किस तरह से समेटते हैं, किस तरह से मुसलसल उनको हरकत देते हैं, और फिर वो किस तरह से सीधा उनको खोल कर कितनी दूर तक मुसाफत को करते हैं और आसमान में वो घूम रहे होते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, हम जानते हैं कि ग्रेविटेशनल फोर्स है जो हर चीज को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही है, लेकिन ये क्या चीज है जो उनको नीचे गिरने नहीं देती। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये कौन है जो उनको थामे हुए है? अल्लाह ताला की जात ही है जो इन सबको थामे हुए है। अल्लाह ताला ने अपनी कायनात की हर चीज का हाल और अहवाल जान रखा है। ऐसा नहीं कि कर देने के बाद वो उनकी खबर नहीं रखता। वो हर चीज को मुसलसल अपनी निगरानी में रखे हुए है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वल्लाहु जअल लकुम मिन बुयूतिकुम सकना व जअल लकुम मिन जुलूदिल अनआम। और अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए तुम्हारे घरों में सकूनत की जगह बना दी है, और उसी ने तुम्हारे लिए चौपायों की खालों के घर बना दिए हैं, जिन्हें तुम हल्का फुल्का पाते हो। हल्के से होते हैं, उठाकर आराम से ले जाते हैं अपने कूच के दिन, यानी यौम ज़अनिकुम, जब तुम अपने घरों से निकलते हो, अपने घरों से जब निकलना चाहते हो तो तुम उनको आराम से कूच करने के दिन उठा सकते हो। वयौम इकामतिकुम, और फिर अल्लाह ताला ये भी फरमाते हैं, इकामतिकुम, ठहरने की जगह, ठहरने के दिन। और ठहरने के दिन जब तुमने ठहरना होता है, यानी चमड़े के खैमे जिन्हें तुम सफर में आसानी के साथ उठाए फिरते हो, और जहां जरूरत पड़ती है उसे तान कर मौसम की शिद्दतों से अपने आप को महफूज रखते हो। और उनकी ऊन और रूम, यानी कि और रूम, जो उसकी पुशम है, औ बारिहा, पुशम उसकी जो रुई है, और बाशआरिहा, और उनके बालों से भी, उससे बहुत से सामान और एक वक्त मुकर्ररा तक के लिए फायदे की चीजें तुम बनाते हो। अल्लाह ताला ने एक वक्त मुकर्ररा दे दिया हर इंसान को। उस वक्त से ना आगे कोई जा सकता है, ना कोई इससे पीछे कोई जा सकता है।
اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں واللہ جعل لکم مما خلق ظلالا وجعل لکم من الجبال اکنانا وجعل لکم سرابیلا تقیکم الحر وسرابیلا تقیکم بأسکم، اللہ ہی نے تمہارے لیے اپنی پیدا کردہ چیزوں میں سے سائے بنائے، درخت، کیا خوبصورت چیز اللہ نے بنائی، سائے بنائے۔ اللہ تعالیٰ اب ایک ایک چیز آپ کو اور مجھے بیان کر کے بتا رہے ہیں کہ میں نے تمہارے لیے سائے بنائے اور اسی نے تمہارے لیے پہاڑوں میں غار بنائے۔ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے من الجبالی اکنان، چھپنے کی جگہ، میں نے کہا تھا نا پہاڑوں میں چھپنے کی جگہ کیا ہے، غار ہے، وجعل لکم سرابیلا، اور وہی اللہ تعالیٰ ہی ہے، اسی نے تمہارے لیے، اللہ تعالیٰ نے سرابیلا، کرتے بنائے جو تمہیں گرمی سے بچاتے ہیں، یعنی کہ وہ جو لو لگتی ہے، تپش ہوتی ہے، اس سے بچاتے ہیں، اور ایسے کرتے بھی جو تمہیں لڑائی کے وقت کام آئے، وہ جو آزریں، وہ جو ہوتی ہے نا، وہ جو آرمرز پہنتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی ذکر کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو آرمرز بنانا بھی سکھائے۔ ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے صرف اور صرف عمل کرنے کی ہی باتیں بتائیں، حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کشتی بنانا سکھائی، حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے آرمرز بنانے سکھائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور ایسے کرتے بھی جو تمہیں لڑائی کے وقت کام آئیں، وہ اسی طرح اپنی پوری پوری نعمتیں دے رہا ہے کہ تم اس کی باتوں کو تسلیم کر لو، لعلکم تسلمون، تسلیم کر لو اللہ تعالیٰ کی سب باتوں پر۔ اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔ اللہ تعالیٰ نے اگر یہ ساری نعمتیں، ساری باتیں ایک ایک کھول کھول کر بیان کر دی اور گنوا دی، تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے انسانوں، اگر پھر بھی تم نہ سنو، نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ پھر بھی اگر یہ منہ موڑے رہیں تو آپ بس صرف اور صرف ان کو کھلم کھلا پہنچا دینا تھا، تبلیغ، اللہ تعالیٰ کی بات کو، اللہ تعالیٰ کی میسج کو میسنجر بن کے پہنچا دینا تھا، اس سے زیادہ آپ کا کوئی کام نہیں ہے۔ یعرفون نعمت اللہ ثم ينکرونها واکثرهم الکافرون۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر بھی اگر یہ منہ موڑے اور تو آپ کا کام جو صرف پہنچا دینا ہے ان کو، تو یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں جانتے پہچانتے ہوئے بھی ان کے منکر ہو رہے ہیں، بلکہ منکر نہیں ہیں، بلکہ یہ سب کے سب لوگ ناشکرے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی ساری نعمتوں کا ناشکری کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت کا انکار کرنا اللہ تعالیٰ کی ساری نعمتوں کا انکار کرنے کے ہی مترادف ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی تمام نعمتوں کا شکر ادا کریں اور رب کائنات سے دعا کریں کہ رب کائنات ہم سب کو ایمان پر زندگی عطا کرے اور ایمان پر ہی ہم سب کو خاتمہ نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب سے خیر کے کام لے لے اور خیر کے راستے ہمارے لیے ان پر عمل کرنا آسان کر دیں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ تعالی علی خیرہ خلقہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔